रखनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलिए मैं सबको म्यूट कर देती हूँ, ठीक है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट टाइम हमने लास्ट थर्सडे को आया नंबर 110 किया था सूरह माइदा। इंशाल्लाह आज हम स्टार्ट करेंगे आया नंबर 111 और इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं कि आज हम 120 तक जाएंगे और हम सूरह माइदा इंशाल्लाह पूरी खत्म कर लेंगे, जो कि मेरा टारगेट था फॉर थर्सडे। लेकिन मैं जब तैयारी कर रही थी तो मुझे लगा कि वी कैन फिनिश इट टुडे इंशाल्लाह। एक आध आयत छोड़ने की कोई तुक नहीं है कि हम फिर थर्सडे के लिए छोड़ दें, तो लेट्स स्पीड चलें इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ औहैतु इलल हवारियीना अन आमिनु बी व बिरसूली क़ालू आमन्ना वशहद बिअन्ना मुस्लिमून। व इज़ औहैतु, एंड व्हेन आई इंस्पायर्ड। औहैतु के रूट लेटर्स क्या हैं? वाव, हा, या, जो वही के होते हैं। सो इट्स लाइक वही करना, ठीक है। सेम वर्ड, सेम रूट लेटर्स। औहा, युही, ईहा, उन। औहा, युही, ईहा, उन कौन सा फॉर्म है? फॉर्म 4, क्योंकि जब वही करते हैं तो किसी और को करते हैं, और आपको तो फॉर्म 4 में है फ्रॉम वन पर्सन टू द अदर, वन फ्रॉम अल्लाह टू समबडी। व औहैतु, एंड व्हेन आई इंस्पायर्ड, इलल हवारियीना, to the Hawarin. Hawarin are the disciples of Isa alayhi salam. Ilal Hawarina, to the disciples, an aminu, that to believe in me. Aminu, be, to believe in me. Be का मतलब है me aminu be व भी रसूली, and my messenger. कौन सा मैसेंजर? ईसा अलैहिस्सलाम। उर्दू में है, और जब मैंने इल्हाम किया। अब ये वही की के बदले जब किसी इंसान के लिए यूज होता है तो कहते हैं इल्हाम किया हवारियों को कि ईमान लाओ मुझ पर और मेरे रसूल पर। और जब मैंने इल्हाम किया हवारियों को कि ईमान लाओ मुझ पर और मेरे रसूल पर, क़ालू आमन्ना, they said we believe, वशहद, and bear witness, bi annana muslimun, that we are Muslims. They said we believe and bear witness that we are Muslim. उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए और गवाह रहिए कि हम अल्लाह के फरमाबरदार हैं। मुस्लिमून यानी हम मुसलमान हो गए, हम अल्लाह के फरमाबरदार हैं, हम सर तस्लीम हम करते हैं। अब इसकी तफसीर देख लेते हैं कि जब आया स्टार्ट होती इज से स्टार्ट होती है तो इस का मतलब ये होता है जब। लेकिन जब का मतलब ये फ्यूचर में भी हो सकता है, प्रेजेंट में भी, और पास्ट टेंस में भी हो सकता है। तो प्रेजेंट टेंस में तो शायद नहीं होता, लेकिन फ्यूचर में होता है। तो फ्यूचर में ज्यादातर जब हम यूज करते हैं तो हम इज़ा कहते हैं, और जब हम नहीं कहते मतलब कि अरब्स कहते हैं, और कुरान में भी आता है। और इज जब यूज होता है यूजुअली वो पास्ट टेंस के लिए, नॉट ऑलवेज बट यूजुअली इट इज लाइक दिस। इज जब कहा जाता है इट इज यूजुअली अ रिमाइंडर अबाउट समथिंग दैट हैपेंड इन द पास्ट में कोई चीज हुई थी और उसका रिमाइंडर कर रहे हैं। तो जब अल्लाह ताला कहते हैं इज क़ाल अल्लाह, अगर कहते हैं तो यानी जब अल्लाह ने कहा, जब अल्लाह ने याद दिलाया। इस आया में अल्लाह ताला क्या याद दिला रहे हैं? आपने देखा इससे पहली जो आई थी 110 जो हमने लास्ट वीक पढ़ी थी, उसमें अल्लाह ताला ने बहुत सारे फेवर्स गिनवाए थे कि ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी माँ के ऊपर जो फेवर्स थे मरियम अलैहिस्सलाम पे, और हमने डिटेल में वो तमाम फेवर्स को लिस्ट किया था। इस आयत में अल्लाह ताला कुछ और फेवर्स के मुतालिक भी बता रहे हैं, याद करा रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम को। तो वो कह रहे हैं कि जो मैंने आप पे फेवर्स किए थे उसमें एक ये भी था कि औहैतु, यानी ये लफ्ज है, यानी कि जब हमने वही की, जब हमने इल्हाम किया, यानी वही रूट लेटर्स हैं जो कि प्रॉफिट्स के लिए यूज होते हैं, वही का लफ्ज। और आपको पता है इल्हाम जब और किसी भी क्रिएशन के लिए, आपको पता है यही लफ्ज अल्लाह ने बी को भी इंस्पायर करने के लिए लिखा है कि जब हमने बी को, यानी कि वो क्या होता है शहद की मक्खी को, उसके लिए भी वही का लफ्ज है। और जब अल्लाह ताला ये कहते हैं कि शैतान आपस में कहते हैं एक दूसरे से, तो उसका लफ्ज भी है यूहूना, ये लफ्ज यूज हुआ है। सो वही का लफ्ज हम बिल्कुल स्ट्रिक्टली ये है कि जब हम यूज करते हैं तो रेवल्यूशन के लिए भी यूज करते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला किसी को भी इंस्पायर करना चाहे, अपनी किसी भी क्रिएशन को इंस्पायर इसी लफ्ज से कहते हैं कि मैंने किया। तो यहाँ अल्लाह ताला बता रहे हैं कि किस तरह उन्होंने, अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी जो उनके डिसाइपल्स थे उनको भी इल्हाम किया, उनको भी ये मैसेज भेजा कि आप मुझ में भी बिलीव करो, यानी अल्लाह पे बिलीव करो और ईसा अलैहिस्सलाम पे, मेरे मैसेंजर पे, मेरे पैगंबर पे। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने बिलीव किया। अब देखते हैं ना उन्होंने क्या कहा कि कालू, उन्होंने कहा आमन्ना, यानी ये तमाम मिरेकल्स जो हैं ये सब के अलावा ये भी मिरेकल है कि उन लोगों ने
बिलीव कर लिया, उन्होंने कहा कि हमने बिलीव किया, कि हमने बिलीव किया, और उसके बाद फिर वो कहते हैं आप शाहिद रहें, आप गवाह रहें, कि आप विटनेस रहें कि हमने बिलीव किया। ठीक है, फिर आगे नेक्स्ट में 112 में है, इज़ क़ाल अल हवारियून या ईसा इब्न मरियम हल यस्ततीउ रब्बुका अन युनज़्ज़िला अलैना माइदतम मिनस समा क़ालत तक़ुल्लाह इन कुंतुम मुमिनीन। इज़ क़ाला, अगेन ये वो पास्ट टेंस की बात याद दिला रहे हैं अल्लाह ताला। इज़ क़ाला, व्हेन सेड अल हवारियून यानी द डिसाइपल्स ऑफ ईसा अलैहि सलाम ने जब कहा, या ईसा इब्न मरियम, ओ ईसा सन ऑफ मरियम, और जब कहा हवारियों ने कि ए ईसा इब्न मरियम, हल यस्ततीउ रब्बुका। अब ततियो का क्या मतलब है, इसके रूट लेटर्स हैं ता वाव आइन, यानी इस्तताअ यस्ततीउ इस्तिताअतुन, इस्तताअ यस्ततीउ इस्तिताअतुन, फॉर्म 10 है। You've done this before। तो ये मतलब है किसी चीज की इस्तिताअत रखना, जैसे उर्दू में भी हम बोलते हैं इस्तिताअत रखना। तो क्या इसका मतलब ये कि हल यस्ततीउ रब्बुका, डज हैव द एबिलिटी योर रब, यानी कि क्या आपके रब के पास ये इस्तिताअत है, या कुदरत हासिल है आपके रब के पास, अयुनज़िला अलैना माइदतम मिनस समा, that he sends down, that he sends down अलैना to us, या towards us, माइदा। माइदा का क्या मतलब है, इस सूरह का नाम ही माइदा इस सेंटेंस से आया है कि वो हमारे दो सेंटेंसेस में ये है कि वो हमारे पर माइदा भेजे। माइदा का लिटरल मीनिंग ये है कि a table which is spread, a table which is spread, खाली टेबल नहीं है, table which is spread with food, समझ लें। और मिनस समा, from the sky। I repeat again, does have the ability your Rabb that he sends down to us a table spread with food from the sky। उर्दू में है, क्या ये कुदरत हासिल है आपके रब को कि वो उतारे हम पर एक दस्तरखान खाने का आसमान से, खाने से भरा हुआ आसमान से। हम तो दस्तरखान उस कपड़े को कहते हैं ना जो हम बिछा देते हैं, लेकिन ये दस्तरखान है खाने से लदा हुआ, खाने से भरा हुआ। क़ालत तक़ुल्लाह, यानी अल्लाह ताला का क़ाला यानी ही सेड, किसने कहा, ईसा अलैहि सलाम ने कहा, इत्तक़ुल्लाह, फियर अल्लाह। और फियर अल्लाह आपको मालूम है कई दफा आप कर चुके, इत्तक़ा यत्तक़ी इत्तिक़ाउन फॉर्म 8 है। तो ईसा अलैहि सलाम कहते हैं इत्तक़ा, हैव फियर ऑफ अल्लाह, बी कॉन्शियस ऑफ अल्लाह, इन कुंतुम मुमिनीन, इफ यू आर रियली बिलीवर्स, इफ यू आर ट्रू बिलीवर्स। कहा ईसा अलैहि सलाम ने कि अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो अगर तुम हो ईमान वाले, यानी ऐसी बात आप कर रहे हैं कि अल्लाह से डरो। द वर्ड यस्ततिया मैंने आपको बताया ता वाव आइन से है, इसका मतलब है टू हैव द कैपेबिलिटी, जैसे उर्दू में कहते हैं इस्तिताअत, ताकत, कुदरत रखना। माइदा का रूट लेटर्स है मीम या दाल, और उसका मतलब ये, जैसे मैंने आपको बताया कि इट इज अ टेबल विच इज सर्व्ड विद फूड, जैसे बुफे। हम जब जाते हैं किसी रेस्टोरेंट में कहते हैं आज वहाँ बुफे है, या हम किसी बैंक्वेट पे जाते हैं तो वहां पर पूरा टेबल लदा हुआ होता है, उसको कहते हैं माइदा। लेकिन ये माइदा मिनस समा, यानी अल्लाह की तरफ से कोई माइदा आए, फूड लगा हुआ हमारे लिए आए। अल्लाह ताला ईसा अलैहि सलाम को रिमाइंड करा रहे हैं कि उनके जो डिसाइपल्स, उनके जो हवारी हैं, जो उनके क्लोजेस्ट थे, कि उनको भी मालूम था, उन हवारियों को भी मालूम था कि ईसा अलैहि सलाम वाज अ ह्यूमन बीइंग। कैसे पता चलता है, क्योंकि जिस तरह से वो ईसा अलैहि सलाम से ये सवाल कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू हिज स्टेटस, उनको पता था कि वे एक अल्लाह के बंदे, अल्लाह के स्लेव हैं, और उनको ये भी पता था कि जितने भी मिरेकल्स हुए हैं वो ईसा अलैहि सलाम के, वो अल्लाह की बिइज़्नी, याद है हमने लास्ट टाइम पढ़ा बिइज़्नी बिइज़्नी बिइज़्नी, यानी वो अल्लाह ताला जितने भी मिरेकल्स हैं वो सिर्फ अल्लाह के हुक्म से हुए, अल्लाह ने अकम्प्लिश किए, और ईसा अलैहि सलाम खुद कुछ भी नहीं कर सकते थे, वरना वो क्या सवाल करते, वो कहते हैं हमें एक माइदा ला के दो आसमान से, लेकिन उन्होंने कहा अपने रब से आप कहिए कि हमारे लिए एक माइदा भेजे आसमान से। तो अब देखें, अब वो एक और मिरेकल मांग रहे हैं, और ये मांग रहे हैं कि अल्लाह से कहें कि भेजें। तो इंटरप्रिटेशंस इसके क्या है, उनके इस क्वेश्चन के बहुत सारे हैं, लेकिन हम उसमें नहीं जाएंगे। हमें बस मालूम है कि उन्होंने ईसा अलैहि सलाम से कहा। आपको पता है जब तफसीर होती है तो हर मुफस्सिर अपनी डिफरेंट तरीके से वो उसको इंटरप्रेट करते हैं, तो बहुत सारी तफसीर हैं, लेकिन हमें ये मालूम है कि उन्होंने ईसा अलैहि सलाम से कहा कि अपने रब से कहें, जो कुरान में लिखा है कि आप वहां से क्या आपका रब ये इस्तिताअत रखता है कि वो हमें माइदा भेजे। असल तो ये सवाल है,
تو اسی لیے ہم ان ویوز میں نہیں جائیں گے. وہ کہتے ہیں اس لیے پوچھا, ہمیں وہ ضرورت ہے, ہمیں دیکھنا ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے. آگے یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا, انہوں نے کیا رسپونڈ کیا. انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو اور مزید میریکلز مت مانگو, بیکاز اگر ایک اور میریکل, یہ آپ سوچ لیں, کیونکہ اگر ایک اور میریکل آتی ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے کوئی ٹرائل ہو, ان کے لیے کوئی ٹیسٹ ہو, ان کے لیے کوئی آزمائش ہو. جو ٹرو بلیورز ہوتے ہیں وہ میریکلز نہیں مانگتے ہیں, وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں, اور وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں میریکل چاہیے ورنہ ہم یقین رکھیں گے. تو صرف جن کا ایمان ویک ہوتا ہے وہ کہتے ہیں ہمیں میریکلز دیجیے تاکہ ہم آپ پہ یقین کریں. ہم دیکھیں, ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہی نہیں ہے, اللہ کو کسی نے بھی نہیں دیکھا ہے, لیکن پھر بھی ہمارا یقین کیا غیب پہ. کسی نے جہنم نہیں دیکھا, کسی نے جنت نہیں دیکھی, لیکن پھر بھی ہمارا سب کا یقین یہ ہے کہ جنت اور جہنم جو ہے وہ سب ایگزسٹ کرتا ہے, جس طرح اللہ نے ہمیں قرآن میں بتایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بتایا. اب قالوا نريد ان ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم ان قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. تو کیا کہا انہوں نے جب عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ میریکل نہ مانگے, اللہ سے ڈرے, اگر آپ صحیح مسلمان ہیں, تو وہ کہتے ہیں قالوا, they said, نريد, ہم چاہتے ہیں کہ we wish ان ناکل منها, کہ ہم اس میں سے کھائیں, that we eat from it. They said we wish that we eat from it, یعنی وہ جو مائدہ آئے گا وہ ہم اس میں سے کھائیں. انہوں نے کہا ہم چاہتے ہیں کہ ہم کھائیں اس میں سے. وَتَطْمَئِنَّ قُلُوبُنَا, تطمئنہ آپ یہ کر چکے پہلے, تو میم نون, اور اطمئنہ یطمئنو اطمینانون, فارم 12, اطمئنہ یطمئنو اطمینانون, یعنی اطمینان جیسے اردو میں بھی ہم کہتے ہیں مطمئن ہو جائے ہمارا دل, اطمینان ہو جائے ہم کو. وَتَطْمَئِنَّ قُلُوبُنَا, and satisfy our hearts, جب ہم وہ کھائیں گے ہمارا دوسرا ریزن کہ our hearts will be satisfied. وَنَعْلَمَ أَنْ قَدْ صَدَقْتَنَا, and we will know that certainly you have spoken the truth to us. And that قد certainly صدقتا, you have spoken na to us. صدقتنا, تو اردو میں ہے, اور مطمئن ہو جائے ہمارے دل اور ہمیں معلوم ہو جائے کہ آپ نے ہم سے سچ کہا ہے. وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ, and we will be, وَنَكُونَ, and we will be عَلَيْهَا, upon it, مِنَ الشَّاهِدِينَ, from the witnesses. جب ہم کھا لیں گے, ہم دیکھ لیں گے, ہمارے سامنے ہوگا, ہمیں مطمئن ہو جائیں گے, تو ہم اس کے گواہ بن جائیں گے, اور ہم بن جائیں, and we will be upon it from the witnesses, اور ہم بن جائیں گے گواہوں میں سے اس پر. ٹھیک ہے. اب جو ہے انہوں نے یہ کہا, اس کا ریزنز انہوں نے کیا بتائیں وہ ہم نے ابھی دیکھ لیا. جسٹ لیٹس ریٹریٹ کیا تھے. سب سے پہلے انہوں نے کہا ہم نے یہ ڈیمانڈ اس لیے کی ہے کہ ہم کھانا کھائیں, ہمیں کھانا چاہیے, ہمیں کھانا چاہیے, بس we want to eat. ہمارا ارادہ ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں, ہم کھائیں گے, ہمارے ہارٹ, نمبر 2 یہ کہ ہمارے ہارٹ سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے. نمبر 3 ہمیں یہ پتہ چل جائے گا, ہم شور ہو جائیں گے, سرٹن ہو جائیں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ بھی بولا ہے وہ صحیح بولا ہے, آپ نے جو کچھ بولا ہے وہ سچ بولا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ ایک میریکل ہوگا, ہمیں ایک ثبوت مل جائے گا کہ یہ ایک پروف ہوگا کہ یہ میریکل ہے, ہم نے وٹنس کیا ہے, اور ہم وٹنسز میں سے بن جائیں گے کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پروفٹ ہیں. اور جب وہ وٹنس بن جائیں گے تو وہ جو ہے دوسروں کو بھی اسی طرح پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, وہ اٹیسٹ کر دیں گے کہ ہم وٹنس ہیں, وٹنس بنیں گے. ہاں, ایک سٹیپ ہے وٹنس بنیں گے, اور دوسرے لاسٹ سٹیپ ہے کہ they would become witnesses to attest the truth, کہ جو کچھ نبی عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے وہ حقیقت ہے, وہ سچ ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, قال عیسی ابن مریم قال عیسی ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین. تو عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, قالا, انہوں نے کہا, قالا said عیسیٰ, اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے دعا کیا, اللہم ربنا, او اللہ, او our رب. عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, کہا انہوں نے دعا کی عیسیٰ ابن مریم میں, اے اللہ, اے ہمارے رب, انزل علینا, یہ اب جیسے انزل ینزل انزالن, یہ نون زا لام ہے, اور اس کا یہ کون سا فارم ہے, فارم 4. اور جب انزل کہہ رہے ہیں اس کا مطلب نارملی اگر ہم کسی کو کہیں گے اس کا مطلب it is a command, it is an order. لیکن جب اللہ کو کہتے ہیں تو اللہ کے لیے آپ کہیں begging اور requesting. تو انزل علینا مائدۃ, please send down
to us ma'ida, a table spread, minas samai, from the sky, takunu lana eidan, takunu lana, so that it may become, जब ये क्या बन जाएगा, lana, for us, ईदन. ईद क्या चीज होती है? हमारी ईदें तो दो ईदें, उनकी बात नहीं हो रही. ईदन एक सेलिब्रेशन, a festival or a day of prayer for us. समझ लें, दोबारा रिपीट करती हूँ. ओ अल्लाह, send down to us a table spread from the sky, that it may be a day of celebration, या a festival, या a day of prayer for us. उर्दू में आप कहेंगे, उतार दे ए अल्लाह, उतार दे हम पर एक दस्तरखान लदा हुआ आसमान से, जो बन जाए हमारे लिए ईद. तकरीब आप लिख लें, मुझे ख्याल है अभी तकरीब भी कह सकते, तकरीब. ली अव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिन्क, for the first, li awwalina, for the first, wa akhirina, and for the last, wa ayatan, and a sign, minka, from you, और हमारे अगलों और पिछलों के लिए एक निशानी बन जाए तेरी तरफ से. वर्जुकना व अंत खैरुर राज़िक़ीन, वर्जुकना, and provide us, हमें रिस्क दे, हमें रिस्क अता फरमाए. व अंत खैरुर राज़िक़ीन, and you are the best of providers, और आप बेहतरीन रिस्क देने वाले हैं. तो अल्लाह ताला से ये कहा. अब वर्ड ईद पे थोड़ा सा मैं आपको बता रही थी कि ईद हमारी दो ईदें होती हैं, अल्लाह ताला ने कहा ईदैन हमारी हैं, लेकिन ये वर्ड ईद के जो रूट लेटर्स हैं, आइन वाव दाल. आइन वाव दाल का मतलब है आदा या उदू, यानी जो चीज वापस आती, जो चीज लौटती है. यानी अगर एक ऐसा दिन, एक सेलिब्रेशन है, जैसे हर साल यहाँ भी डिफरेंट सेलिब्रेशंस होती हैं, हमारे मुल्कों में डिफरेंट सेलिब्रेशंस होती है, वो जो दिन हम सेलिब्रेट करते हैं, तो वो कहते हैं एक फेस्टिवल या एक फीस्ट हो या डे ऑफ सेलिब्रेशन हो या कोई हॉलीडे हो, जो हर वक्त सेलिब्रेट करते हैं. और ये कौन सा फॉर्म है? अय्यदा युअय्यिदु. उसका मतलब है कि ये फॉर्म 2 है. इसका मतलब स्पेशल ये है टू गैदर और टू असेंबल. ईद पे क्या होता है, हम सब इकट्ठे होते हैं, पूरी कम्युनिटी इकट्ठे होती है और नमाज भी पढ़ती है और सेलिब्रेट भी करती है, इसीलिए हम उसको ईद कहते हैं. और दो ही ईदें हैं हमारी, एक लोगों ने तीसरी ईद बना दी, ईद मिलादुन नबी, दैट इज नॉट एन ईद. ओके, याद रखिएगा. अच्छा, अब आया नंबर 115 है. क़ाल अल्लाह इन्नी मुनज़्ज़िलुहा अलैकुम फमन यकफुर बअदु मिनकुम फइन्नी उअज़्ज़िबुहु अज़ाबन ला उअज़्ज़िबुहु अहदम मिनल आलमीन. बड़ी सख्त आयत है. अल्लाह ताला कह रहे हैं क़ाल अल्लाह, अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह सेड, इन्नी, इंडीड, आई विल, मुनज़्ज़िलुहा, आई विल सेंड इट डाउन. नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ीलुन, फॉर्म 2. इंडीड आई विल सेंड इट. क्या चीज? सेंड इट का मतलब है वो टेबल जो लेडन होगा, जो माइदा होगा, अलैकुम, टू यू. तो अपॉन यू या टू यू, अब अपॉन तो यहाँ नहीं यूज होगा ना, टू यू होगा. जब अलैकुम अपॉन के लिए भी यूज होता है, ओवर के लिए भी होता है, टू के लिए भी होता है. तो अल्लाह ताला कहते हैं इंडीड आई विल सेंड इट डाउन टू यू, वो टेबल. अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक मैं नाजिल कर दूंगा उसको तुम पर या आप पर. फमन यकफुर बादा, then whoever disbelieves after that, minkum, from among you, fa inni, then certainly, then indeed, u'azzibuhu azaban, u'azzibuhu, I will punish him with a punishment, la u'azzibuhu ahadam min al-alamin, not I will punish with it anyone, or I have punished with it anyone ahadam min al-alamin, among the worlds, in the worlds, यानी दुनिया में, यूनिवर्स में, तमाम वर्ल्ड्स में कभी भी जिसको मैंने कोई ऐसी सजा नहीं दी, ऐसी सजा आपको मिलेगी. Again I repeat, then whoever disbelieves after that from among you, then indeed I will punish him with a punishment, and not I have punished with it, or not I will punish with it anyone among the worlds. उर्दू में है, फिर जो कोई कुफर करेगा उसके बाद, यानी मैंने माइदा भेज दिया उसके बाद, आप में से, तुम में से, तो फिर मैं इसको ऐसा अजाब दूंगा जो नहीं मैं दूंगा किसी और को तमाम जहानों में. बहुत बड़ी वईद है, बहुत बड़ा एक वार्निंग है. इस आयत में अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम को एक और ये फेवर बता रहे हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम पे उन्होंने किया. इस फेवर के साथ साथ, यानी उन्होंने कहा क्या फेवर है कि मैं माइदा भेजूंगा. ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की और उन्होंने दुआ सुन ली. उन्होंने ये कहा कि ठीक है मैं भेज दूंगा. उन्होंने कहा हमें एक मिरेकल चाहिए, अल्लाह ताला ने कहा ठीक है मैं मिरेकल भेज दूंगा, मैं ये मौजज़ा भी कर दूंगा. तो ये फेवर ईसा अलैहिस्सलाम पे था. लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के लिए क्या मैसेज था? एक कंडीशन, एक वार्निंग दी कि मैं भेज रहा हूँ, ग्रेटफुल हो, मैं भेज रहा हूँ, लेकिन एक वार्निंग ये है, कंडीशन ये है कि जितना मैंने किसी को कभी भी नहीं, जो फिर भी जो डिसबिलीव करेगा, आफ्टर सीइंग द माइदा, आफ्टर ईटिंग फ्रॉम द माइदा, अगर आप लोगों ने डिसबिलीव किया, अगर आपने कुफर किया, तो फिर क्या होगा? ऐसी पनिशमेंट मैंने किसी को भी ना कभी दी, ना कभी दूंगा. तैयार हो जाओ.
It's a big huge warning. अब क्वेश्चन ये है कि अल्लाह ताला ने माइदा भेजा कि नहीं भेजा फ्रॉम द स्काई, बहुत बड़ा क्वेश्चन है. डिफरेंट स्कॉलर्स डिफरेंट ओपिनियंस रखते हैं. अर्लियर जनरेशंस कुछ कहते हैं, बाद के जनरेशंस कुछ कहते हैं. मेजॉरिटी ऑफ द स्कॉलर्स ऑफ द अर्लियर जनरेशन जो हैं वो ये कहते थे कि अल्लाह ने भेजा, माइदा भेजा, बिकॉज वो कहते हैं जब अल्लाह कह रहे इन्नी मुनज़्ज़िलुहा, यानी कि मैं आई विल सेंड अलैकुम अपॉन यू, तो ये प्रॉमिस है अल्लाह का. तो अल्लाह का प्रॉमिस सिर्फ ट्रू ही हो सकता है. ऐसे नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला प्रॉमिस करे और फिर उसको पूरा ना करे. तो डेफिनेटली वो प्रॉमिस पूरी हुई होगी, ये उन्होंने इंटरप्रेट किया. दिस इज व्हाट वाज नरेटेड बाय मेनी सहाबा, सलमान अल फारसी, अम्मार इब्न यासिर, इब्न अब्बास, इसहाक इब्न अब्दुल्ला, बहुत सारे थे. उन सब के अब मैं नाम नहीं ले रही हूँ, लेकिन है अब्दुर्रहमान और असुलामी, बहुत सारों ने कहा है. लेकिन मेजॉरिटी ऑफ स्कॉलर्स ये है और वो यही कहते हैं. हाँ, अब जो उसके बाद के स्कॉलर्स थे, इब्न अल जौजी, अल कुर्तबी, इब्न तैमिया, इब्न आशूर, जिनके नाम हम हर वक्त सुनते हैं, अश-शौकानी, उन्होंने भी इसी ये इंटरप्रिटेशन किया. हाउएवर ताबईन में से कुछ स्कॉलर्स हैं जैसे मुजाहिद, अल हसन, उन्होंने ये कहा कि नहीं, माइदा भेजा नहीं गया था. माइदा का वादा हुआ था, लेकिन एक कंडीशन के साथ हुआ था कि अल्लाह ताला ने जब उनको वार्न किया कि अगर आपने फिर भी डिसबिलीव किया तो फिर आपको ऐसी सजा मिलेगी, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर फिर भी आप इंसिस्ट करते हैं तो मैं भेज देता हूँ. मतलब बात समझ में आई कि हाँ मैं भेजूंगा, लेकिन याद रखना अगर आप लोगों ने इसके बाद कुफर किया, इसके बाद डिसबिलीव किया, तो इससे बढ़ के सजा किसी को नहीं मिलेगी जो आपको मिलेगी. तो जब कहा कि इफ यू इंसिस्ट मैं भेजूंगा, आई विल सेंड, ऐसे नहीं कहा आई हैव सेंड. तो वो ये कहते हैं कि लोग डर गए, लोग घबरा गए और उन्होंने अपना माइंड चेंज कर लिया, तो इट वाज नॉट सेंड. तो जो लोग नॉट सेंट बोलते हैं वो ये भी कहते हैं कि देखे अगर ऐसी कोई चीज हुई होती कि अगर क्रिश्चियनिटी में हुआ था कि एक आसमान से एक आया होता तो तमाम क्रिश्चियंस को मालूम होता ये, और इट वुड बी हैव बीन फाउंड इन देयर स्क्रिप्चर्स, लेकिन उनके स्क्रिप्चर्स में कुछ भी नहीं है. तो इसीलिए वो कहते हैं कि ये नहीं हुआ और ये स्टोरी हो जाती, ये हो जाता अगर तो वो लोग जो हैं वो लोग अपना इरादा चेंज नहीं करते. इब्न कसीर रहमहुल्लाह कहते हैं कि उनका अभी हम आखिरी जो कर रहे हैं, जो आजकल की जो हम तफसीरें पढ़ रहे हैं, उसमें वो ये कहते हैं कि माइदा वाज सेंट. अब हमारी क्या अंडरस्टैंडिंग है, वेदर मैं और आप, वेदर इट वाज सेंट डाउन और नॉट, हम वही फॉलो करेंगे जो हमें कुरान कह रहा. कुरान ने कहा मैं भेजूंगा, अल्लाह ताला कह रहे मैं भेजूंगा, लेकिन एक कंडीशन दी, और उसके ऊपर ये कंडीशन ये दी कि जो नहीं बिलीव करेगा उसको मैं हशर नशर कर दूंगा. ठीक है, तो अल्लाह नोस बेस्ट, वल्लाहु आलम. मुझे और आपको मालूम नहीं और किसी को भी सही तरीके से मालूम नहीं है, तो इसमें उलझने की जरूरत नहीं है. अब आता है आया नंबर 116. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. बहुत प्यारी मजे की ये आयत है. मुझे ये इतना मजा आता है जब मैं पढ़ती हूँ, मैं पूरे डायलॉग के साथ उसके अंदर पूरी तरह घुस के, मेरी आदत है जो भी आयत पढ़ रही हूँ तो उसमें मैं अपने आप को पूरी तरह डुबा देती हूँ, कहती हूँ ना, डूब जाती हूँ, और फिर उसके साथ इशारे भी करती हूँ और बोलती भी रहती हूँ और मुझे मजा भी आ रहा होता है. अल्हम्दुलिल्लाह. तो अल्लाह ताला बता रहे हैं हमको व इज़ क़ाल अल्लाहु, और जब अल्लाह ने कहा, एंड व्हेन अल्लाह सेड या ईसा इब्न मरियम, ओ सन ऑफ ईसा, ए ईसा इब्न मरियम, अअंत क़ुल्त लिन्नास, did you say to the people, anta qulta, question पूछ रहे हैं, anta, did you, anta qultu, did you say linnas to the people. और जब अल्लाह कहेगा, अब ये देख हमें लग रहा है कि कहा, क्योंकि लिखा है इस क़ाल अल्लाह, लेकिन आपको बताया ना कि जब आखिरत में ये सवाल जवाब ही उसी का पूरा हिस्सा है ना, कि जब आखिरत में सवाल जवाब होगा रसूलों से, और सारा जो हम अभी पढ़ रहे हैं उसमें ये कि ईसा अलैहिस्सलाम से जो सवाल जवाब होगा और ईसा अलैहिस्सलाम को जो फेवर्स बताए जाएंगे, ये उसी का सिलसिला है. तो अल्लाह ताला जब कहेंगे ईसा अलैहिस्सलाम से कि ए ईसा ईसा इब्न मरियम, क्या तुमने कहा था लोगों से, अंत क़ुल्त लिन्नास, क्या तुमने कहा था लोगों से, इत्तखिज़ूनी व उम्मिया इलाहीन मिन दूनिल्लाह, या टेक मी, इत्तखज़ा यत्तखिज़ु इत्तिखाज़ुन, इत्तखज़ा यत्तखिज़ु इत्तिखाज़ुन फॉर्म 8 है. क्या आपने ये लोगों से कहा था कि इत्तखिज़ूनी, मुझे, व उम्मी, और मेरी अम्मी को, इलाहीन, 2 गॉड्स, क्या तुमने कहा था, मिन दूनिल्लाह यानी अल्लाह के अलावा. तो
टेक मी एंड माई, क्या तुमने ये कहा था कि टेक मी एंड माई मदर एज टू गॉड्स बिसाइड्स अल्लाह? क्या आपने ये कहा था कि बना लेना मुझको और मेरी माँ को दो माबूद अल्लाह के सिवा? तो काला सुब्हानका, ईसा अलैहि सलाम क्या बोलेंगे? काला। अब यहाँ तो लिखा ही सेड, लेकिन मतलब होगा ही विल से सुब्हानक। मैं इसकी थोड़ी डिटेल में जाऊंगी। सुब्हानक के सुब्हानक ही विल से, आप सिंपली लिख दें। जब हम कहीं भी ट्रांसलेशन पढ़ते हैं उसमें लिखा होता है ग्लोरी बी टू यू, मैं ये नहीं यूज करती हूँ, मुझे ग्लोरी बी टू यू नहीं अच्छा लगता है। मैं कहती हूँ, मेरे स्टूडेंट्स को यही सिखाती हूँ कि जब सुब्हानक का आ गया, यू आर परफेक्ट। सुब्हानक अल्लाह हो गया, अल्लाह इज परफेक्ट, सो यू आर परफेक्ट। मा यकूनु ली, it was not for me an aqula, that I say ma laysa li bihaq, for I had no right to say, for what I had no right to say, for what I had no right to say. So he will say, ईसा अलैहि सलाम जो है वो जवाब देंगे, you are perfect, it was not for me to say what I had no right to say. वो अर्ज करेंगे ईसा अलैहि सलाम के आप, अब इसके उर्दू का मुझे कोई लफ्ज ही समझ नहीं आता है, तो सिंपली जो हर ट्रांसलेशन में पाक है, पाक सिर्फ नहीं है टू पाक है, आप पाक हैं हर ऐब से, हर कमी से। तो वो अर्ज करेंगे, तू पाक है अल्लाह, आप पाक हैं, नहीं है मेरे लिए ये कि मेरे लिए रवा, मेरे लिए नहीं, कैसे रवा था कि मैं कहता वो जिसका मुझे कोई हक नहीं, यानी कि मैं कैसे वो बोलता जिसका मुझे कोई हक ही नहीं है बोलने का। in kuntu, if I had qultuhu, if I had said this, in kuntu, if I had qultuhu, if I had said this, faqad, then certainly, then surely, alimtahu, you would have known it. Alimta, you would have known, who matlab it. If I had said it, then surely you would have known it. अगर मैंने ऐसे कहा होता, ये बात कही होती, तो यकीनन ये आपके इल्म में होता, आपको मालूम होता। तालमु माफी नफसी, तालमु, you know, माफी नफसी, what is in myself, what is in my heart, you know, अल्लाह को कह रहे हैं, ईसा अलैहि सलाम कहेंगे। तो और फिर कहते हैं कि आप जानता है, आप जानते हैं जो कुछ के मेरे दिल में है, तू जानता है जो कुछ के मेरे दिल में है। वला आलमु, and not I know what is माफी नफसिक, what is in yourself, यानी आप ये जानते हैं कि मेरे दिल में क्या है, लेकिन मैं नहीं जानता कि आपके दिल में क्या है। Innaka anta allamul ghuyub, indeed, certainly, you alone are the all-knower of the unseen. Allamul ghuyub, knower of the unseen. और मैं नहीं जानता हूँ जो तेरे दिल में है, जो आपके दिल में है, यकीनन तू ही तमाम पोशीदा हकीकतों का जानने वाला है, तमाम इल्म जानने वाला है, जो गैब का इल्म है। सुभान अल्लाह, अल्लाह को सब कुछ मालूम था ना कि ईसा अलैहि सलाम ने अपने लोगों से क्या कहा, ईसा अलैहि सलाम ने क्या ये बोला कि नहीं बोला कि भाई मेरी इबादत करो, मेरी माँ की इबादत करो, हम दो खुदा हैं, क्या बोला कि नहीं बोला? अल्लाह को मालूम था कि नहीं? अल्लाह को मालूम था, अल्लाह को मालूम है और अल्लाह को मालूम रहेगा। द क्वेश्चन इज कि फिर अल्लाह ताला डे ऑफ जजमेंट पे ये क्यों पूछेंगे ईसा अलैहि सलाम को? इसलिए कि ये क्वेश्चन मेरे लिए और आपके लिए है, बल्कि स्पेशली फॉर द क्रिश्चियंस, ताकि हम अच्छी तरह ये अपने दिमाग में इस बात को बिठा लें कि अल्लाह सिर्फ एक है। तौहीद हमें ये सिखाती कि अल्लाह सिर्फ एक है। फिर ईसा अलैहि सलाम क्या कहते हैं? सुब्हानक। सुब्हानक मैं आपको कहती हूँ ना, इसके रूट लेटर्स हैं सीन बा हा, और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है टू स्विम, सब्बाह, टू स्विम, टू फ्लाई, फ्लाई को भी कहते हैं, या फ्लोट, फ्लोट क्विकली उसको भी कहते हैं। मतलब इसका मतलब ये कि किसी चीज को किसी चीज से, सेंस ये किसी चीज को किसी चीज से फार अवे कर देना, किसी चीज को किसी चीज से दूर कर देना, फ्रॉम समवन। तो यहाँ पर जब यूज हुआ है सुभान अल्लाह, अल्लाह के लिए, या सुभान का, तो इसका मतलब ये कि अल्लाह ताला इस फार अवे, दूर है, बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री है, इतने दूर हैं हर चीज से। किस चीज से? एनी फॉल्ट, किसी नुक्स से, एनी डिफेक्ट, किसी ऐब से, एनी डेफिशिएंसी, किसी कमी से। अल्लाह ताला की जो मैजेस्टी है वो अल्लाह ताला को बिफिट नहीं करती कि अल्लाह ताला में कोई भी खामी हो, कोई भी खराबी हो, कोई रिजेम्बलेंस अल्लाह की अपने क्रिएशन से नहीं। ये खामी, ये कमी, ये नुक्स, ये हम में है, अल्लाह में नहीं है। हर इंसान में है, हर इंसान में अच्छाइयां हैं, बुराइयां हैं, वीकनेसेस हैं, स्ट्रेंथ्स हैं, उनमें खामियां हैं, लेकिन अल्लाह में कोई खामी नहीं है। He has no resemblance to his creation. और जब ईसा अलैहि सलाम यहाँ पर कह रहे हैं तो किस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं? क्या ये कह रहे हैं कि मैं आपके तमाम नामों को रिपीट कर रहा हूं कि आप ये हैं, आप ये हैं, आप ये नहीं हो सकते? नहीं, इस वक्त स्पेशली अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप मुझे, सॉरी, ईसा अलैहि सलाम इसलिए कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कहा कि क्या आपने लोगों से कहा था कि दो माबूद हैं? तो अल्लाह ताला, ईसा अलैहि सलाम कह रहे हैं कि नहीं, यू आर परफेक्ट, यू डोंट नीड अ पार्टनर।
کلیئرلی یہ کیا چیز ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام شرک کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, اللہ کے ساتھ کسی کو ایسوسیٹ کرنے کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, اور کس چیز کو افرم کر رہے ہیں؟ توحید کو, توحید کو افرم کر رہے ہیں کہ بھئی توحید ہے. اور پھر ساتھ یہ بھی کہتے ہیں میں کیسے بول سکتا تھا کسی کو بھی, میں کیسے, how could I have ever told people to worship me, یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ it would exceed my limits. بھی حق, جس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جو مجھے حق ہی نہیں تھا وہ میں کیسے کرتا, میں اپنی لمٹس کو کیسے کراس کرتا. اور پھر کہتے ہیں اگر میں نے یہ کہا ہوتا, عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں اگر میں نے یہ کہا ہوتا تو آپ کو معلوم ہوتا, میں نے یہ کہا ہوتا تو آپ کو معلوم ہوتا. آپ کی نالج کو کوئی چیز اسکیپ نہیں کرتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ میں آپ کا سلیو ہوں, آپ مجھے اندر باہر سب چیز جانتے ہیں, آپ میری انٹینشنز کو بھی جانتے ہیں. انک انت علام الغیوب, یعنی یو نو واٹ وی ڈونٹ نو, آپ کو سب ان سین کا حال معلوم ہے. یو نو واٹ از ہڈن, جو چھپا ہوا ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے. واٹ از ظاہر وہ بھی آپ کو معلوم ہے. جو کسی کے دل میں وہ بھی آپ کو معلوم ہے. تو آپ سے میں کیسے کوئی بات چھپا سکتا ہوں, اور کیسے میں ایسی بات کر سکتا ہوں. اب بات یہ کہ آئی وش کہ سب کرسچنز جو ہیں وہ بھی یہ انڈرسٹینڈ کریں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا, وہ کیا جواب دیں گے اللہ کو. وہ اس کو پڑھ لیں گے اگر صحیح کھلے دماغ سے, کھلے دل سے ایکسپٹ کریں گے, تو ان کو سمجھ میں آ جائے گا کہ واقعی اللہ کا کوئی پارٹنر نہیں ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ دیکھیں توحید کا ایک کلیئر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا. تو یہ بڑے مزے کی آیت ہے, مجھے بڑا مزہ آتا ہے کہ اللہ تجھے تو سب معلوم ہے. کبھی کبھی ہم کوئی منافقت کر رہے ہوتے ہیں, کسی کے لیے ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے میں نے فلاں کو معاف کر دیا, ٹھیک ہے, اور پھر میں کہتی ہوں اللہ تجھے معلوم ہے کہ دل سے معاف نہیں کر پا رہی ہوں, میں کیا کروں. تو پھر میں کہتی ہوں اللہ تجھے سب معلوم ہے, میں آپ کا نہیں جانتا ہوں لیکن آپ کو تو سب معلوم ہے کہ میرے دل میں کیا ہے, میں چھپا تو نہیں سکتی ہوں کوئی چیز بھی, اللہ سے تو کوئی چیز کچھ بھی نہیں چھپا سکتے ہیں. پھر عیسیٰ علیہ السلام پھر کہہ رہے ہیں آگے اور بھی کہہ رہے ہیں ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا الله ربی و ربکم وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم فلما توفیتنی كنت انت الرقیب علیہم وانت علی کل شیء شہید. پھر اللہ تعالیٰ کہ ما قلت, I did not say لهم to them الا ما امرتنی except what you امرتنی, what you commanded me, جس کا آپ نے مجھے حکم دیا, بھی جس کے بارے میں. I did not say to them except what you commanded me for it. امرا یامر امرن یعنی حکم دینا. آپ نہیں کیا میں نے ان سے کچھ بھی, نہیں کہا میں نے, قلتو نہیں کہا میں نے ان سے کچھ بھی مگر وہی جو آپ نے مجھے حکم دیا تھا جس چیز کا, اس کے علاوہ میں نے کچھ نہیں کہا. ان اعبد اللہ, that ان یعنی ان اعبد اللہ, that you worship اللہ, اعبد اللہ, that you worship اللہ, ان الگ ہے, پھر ان اعبد ہو گیا جوائن کرنے سے, ان اعبد اللہ, that you worship اللہ, کمانڈ آ گیا, you worship اللہ, ربی و ربکم, my رب and your رب, کہ عبادت کرو اللہ کی جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, and I was, وَكُنْتُ and I was عَلَيْهِمْ upon them, یا over them, شَهِيدًا a witness, مَا دُمْتُ فِيهِمْ as long as I was among them. دُمْتُ یعنی کسی کے ساتھ, کسی مطلب دوامی یعنی ان کے ساتھ رہنا, as long as مطلب دُمْتُ کہ as long as I was فیہم with them. داما یدومو دوامن, داما یدومو دوامن, root letters ہیں دال واو میم, اور میں رہا ان پر, I was رہا ان پر شہیدہ نگران, یعنی میں ان پہ شہید تھا, نگران تھا, جب تک کہ دمتو, جب تک کہ میں موجود رہا, فیہم ان میں, جب تک میں ان میں موجود تھا میں خود گواہ تھا, میں نگران تھا. فلما توفیتنی, then when توفیتنی, when you raised me up. توفا یا توفیون فارم 4 نہیں فارم 5, توفا یا توفیون فارم 5, but then when توفیتنی you raised me up, کنتا you were, anta you were, یعنی definitely you were the anta raqib, you were the watcher over them, you were the observer over them, alayhim upon them. Again I repeat, فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي, and then when you raised me, أَنْتَ الرَّقِيبَ, كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ, then you became the watcher, you were the watcher, عَلَيْهِمْ upon them. پھر جب اٹھا لیا آپ نے مجھے, اس کے بعد کیا ہوا, آپ ہی نگران تھے ان پر, تو ہی نگران تھا ان پر, آپ ہی نگران تھے ان پر. وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا, and you are over all things, وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ, and you are over all things, شہید, a witness, اور یقیناً آپ ہر چیز پر گواہ ہیں.
اس کی تفسیر کیا ہے کہ ابھی ہم نے جو دیکھا ایگزیکٹلی وہی، کہ میننگ کہ آئی ڈڈ ایگزیکٹلی، عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں اللہ سے کہ آئی ڈڈ ایگزیکٹلی واٹ یو ٹولڈ می، امرتنی، جو آپ نے مجھے حکم دیا تھا میں نے ایگزیکٹلی وہی کیا تھا. آئی ڈڈ ناٹ ایڈ اینی تھنگ، میں نے نہ اس میں کچھ ایڈ کیا نہ میں نے اس میں سے کوئی چیز نکالی تخریج کی. تو میں نے کوئی ایسا نہیں بولا ان کو بھی. بار بار دیکھیں کتنی اپنی ڈیفense میں بولتے چلے جا رہے ہیں. آپ کو معلوم ہوتا جو کچھ میرے تھا، مجھے معلوم نہیں، آپ کے سب کچھ بول کے کہتے بھی میں نے نہیں کیا، میں کیسے کہہ سکتا ہوں. پھر بھی ان سے یہ سب کچھ کہہ کے بھی کہیں گے میں نے کوئی چیز ایڈ نہیں کی، میں نے کوئی چیز چھوڑی نہیں. مطلب میں نے صرف وہی کیا جو آپ نے مجھے کہا تھا کنوے کرنے کے لیے. جو میسج آپ نے مجھے دیا تھا میں نے وہی میسج کنوے کیا. اور میں شہید تھا، میں ان کے وٹنس، میں دیکھ رہا تھا. I was witnessing their actions. میں نے ان کا بیہیویئر دیکھا، ان کو سب کچھ دیکھا، اور ان کا رسپانس میں نے دیکھا جب تک میں ان کے ساتھ تھا. جب وہ کوئی غلط کام کرتے تھے میں ان کو روکتا تھا، جب وہ کوئی صحیح کام کرتے تھے میں اس کو سراہتا تھا، جب وہ غلط کچھ بولتے تھے میں ان کو روکتا تھا. لیکن مجھے نہیں آئیڈیا کہ جب میں ان کے ساتھ نہیں تھا تب کیا ہوا، کیونکہ جب میں نہیں تھا تو مجھے تو کچھ نہیں معلوم. لیکن آپ تو رقیب ہیں، اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں آپ رقیب ہیں. اور یہ اللہ کے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ڈالا ہے عیسیٰ علیہ السلام یہ کہیں گے. یہ نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنی طرف سے بہت بڑی بات کریں، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ مجھے کہیں گے الرقیب، آپ ہیں، آپ تو واچر ہیں، آپ تو ان کے اوپر نگران ہیں. الحمدللہ یہ ہم کر چکے ہیں الرقیب. آپ جا کے پیچھے سے دیکھ لیں الرقیب پہ ہم نے کیا کیا کہا تھا کہ نگران ہونے کا مطلب کیا ہے. الرقیب کا مطلب کیا ہے؟ یہ اللہ ون آف دا بیوٹیفل نیمز آف اللہ ہے الرقیب. اور پھر اللہ تعالیٰ پھر عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اور آپ شہید بھی ہیں. شہید کا مطلب کہ آپ وٹنس ہیں، آپ گواہ ہیں. اور الحمدللہ یہ بھی ہم نے کیا تھا الشہید. تو آپ کو موقع ملے تو آپ جا کے جب ریلیونٹ ہوتا ہے نا جہاں پر یہ آتے ہیں اللہ کے نام، جا کے آپ واپس اس سبق کو دیکھیں جس میں الشہید بھی ہے اور الرقیب بھی ہے. پھر آیا نمبر 118 میں ہے ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. ان تعذبهم، اب عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے ان تعذبهم، if تعذبهم، if you punish them، فانهم عبادك، then indeed they are your slaves. اگر آپ ان کو پنش کریں گے، آپ ان کو سزا دیں گے، آپ ان کو عذاب نازل کریں گے تو یہ آپ کے بندے ہیں، آپ کے سلیوز ہیں. اگر آپ ان کو عذاب دیں تو یہ تیرے ہی بندے ہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اور اگر آپ ان کی مغفرت کر دیں، if you forgive them، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ، then indeed أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، then you are the Almighty، Al-Aziz Almighty and Al-Hakim all wise. اگر آپ ان کو بخش دیں تو آپ زبردست ہیں اور حکمت والے ہیں. یہ دو نیمز بھی ہم نے اللہ تعالیٰ کے اللہ کا شکر کر چکے ہیں، عزیز، العزیز اور الحکیم. آپ جا کے ان کو بھی ذرا چیک کر لیں. آج ہم نے 4 ناموں کو ریپیٹ کیا ہے، وہ 4 ناموں کو آپ دوبارہ جا کے اگر سن سکے تو سن لیں، نہیں سن سکے تو کوئی بات نہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام کو یہ معلوم تھا، اللہ کے پیغمبر تھے، ان کو معلوم تھا کہ سب جو بھی فیٹ ہے، جو بھی ہمارا اینڈ ہے، جو بھی ہماری اینڈ ریزلٹ ہوگا، جو ڈیسٹینیشن ہوگا، وہ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور یہی ہے وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کے متعلق وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ آپ کے سلیوز ہیں، تو یہ سب آپ کے ڈسپوزل پہ ہیں، ہم سب آپ کے ڈسپوزل پہ ہیں. تو اگر آپ ان کی مغفرت کر دیں، اگر آپ ان کو معاف کر دیں تو بھی آپ کی مرضی ہے، اور اگر آپ ان کو پنش کریں گے تو آپ ہی کو معلوم ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیونکہ ہر میٹر جو ہے وہ واپس ریفر کرے گا آپ کی طرف. آپ اگر ڈیسائیڈ کرتے ہیں ایک کورس کو یا دوسرے کورس کو آپ مغفرت کرنا چاہیں یا آپ ان کو سزا دینا چاہیں، جو بھی آپ ان کے لیے فیصلہ کریں گے وہ کوئی بھی آپ کو کویسچن نہیں کر سکتا ہے، کوئی بھی آپ کو سوال نہیں کر سکتا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، کوئی آبجیکشن نہیں کر سکتا کہ آپ کی ڈیسیژن ایسی کیوں تھی. آپ وہ کریں گے جو آپ کا ول ہے، جو آپ کی مشیت ہے، جو آپ چاہیں گے. یہ عیسیٰ علیہ السلام ایک طرح سے ایک کنفرمیشن کر رہے ہیں. اور آپ سب سے زیادہ آلمائٹی اور آل وائز ہیں، آپ زبردست ہیں، یعنی جو آپ چاہیں آپ کر سکتے ہیں. اور جو ہے جو الحکیم ہے، یعنی جو کچھ آپ کریں گے وہ اپنی حکمت سے ہی کریں گے، کبھی بھی آپ غلط فیصلہ نہیں کریں گے. ایک بندہ، ایک سلیو، وہ یہ کہہ رہا ہے اپنے اللہ سے، اپنے رب سے کہ میں آپ کے آگے جو آپ کریں گے ہم سب کے سب آپ کے اس ڈیسیژن پہ ہمیں یقین ہے، ہمیں معلوم ہے، اور یہ آپ کا ہی ڈومین ہے کہ آپ جو مرضی کریں. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ آیہ نمبر 19، قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ
ذالک الفوز العظیم. آیا نمبر 119. اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ قال اللہ، اگین یہ اس پہ لکھا ہوا ہے اللہ said، لیکن اس کا مطلب یہ ہے اللہ will say، کیونکہ یہ اگین ڈے آف قیامت کی، ڈے آف اسٹینڈنگ، ڈے آف ججمنٹ کی بات ہو رہی ہے. قال اللہ، اللہ will say ھذا یوم، this is the day، ينفع will benefit will profit الصادقین the truthful people صدقهم from their truthfulness. کتنی پیاری بات ہے. اگین ایک ایک آیت دیکھیں، ایک ایک لفظ دیکھیں آپ، کہ اللہ کہیں گے کہ this is the day when will profit when the truthful people will profit from their truthfulness. نفع ينفع نفع یعنی بینیفٹ کریں گے، نفع کریں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ آج کا دن وہ دن ہے جس دن فائدہ پہنچائے گی سچوں کو ان کی سچائی. جنہوں نے سچ کہا ہے اس دنیا میں، آخرت میں ان کی سچائی ان کو فائدہ دے گی. ان کے لیے کیا ہے؟ لہم، for them are jannat, for them are gardens tajri min tahtiha al-anhar, flowing rivers from beneath them, khalidina fiha abada, they will abide in it, in them, in those gardens forever. اب دیکھیں بعض دفعہ لکھتا ہے خالدین فیہا، اس کا مطلب یہ لانگ ٹائم کے لیے رہنا، یعنی ہمیشہ کے لیے رہنا. لیکن جب ابدا کا لفظ آ جاتا ہے اس کو ری انفورس کر دیتا ہے. ابدا یعنی ہمیشہ، ابدی طور پہ، ہمیشہ کے لیے. تو فار دیم آر گارڈنس underneath which rivers flow and they will abide in them forever. ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے ندیاں یا نہریں بہتی ہوں گی اور وہ رہیں گے ان میں ہمیشہ ہمیشہ. خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رضی اللہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یعنی کہ اللہ is pleased with them. عنہم، رضی اللہ، اللہ is pleased، pleased is Allah عنہم with them. ورضوا عنہ and they are pleased with him. رضیا رضا رضوانا، رضیا رضا رضوانا، را ضاد واو، کہ اللہ راضی ہو گیا ان سے اور وہ راضی ہو گئے اللہ سے. ذالک الفوز العظیم، that is، وہ جو ہوگا، الفوز العظیم، that is the great success. A success great، فوز کا مطلب ہے سکسیس اور عظیم کا مطلب ہے گریٹ. یہی بہت بڑی کامیابی ہے جو ان کو ملے گی. Commenting on this آیا، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ وہ دن ہے جب کہ جنہوں نے توحید پہ رہے اس دنیا میں. صادقین کا لفظ یوز ہوا ہے نا. صادقین کا مطلب یہ کہ جو ٹروتھ فل ہیں، جو اپنے ورڈز میں اور اپنے ایکشنز میں، اپنے بلیفز میں، ہر چیز میں سچے ہیں. اگر ہماری بلیف سچے ہیں، ہمارے ورڈ سچے ہیں، یعنی ہمارے جو ایمان ہے، ہمارا جو اعتقاد ہے وہ سب سچا ہے، اور جو ہمارے زبان سے ہم جو اقرار کرتے ہیں وہ سچا ہے، ہم جو کلمے پڑھتے ہیں وہ سچا ہے، قرآن پڑھتے ہیں وہ سچا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم جو کچھ قول کرتے ہیں، جو بھی کہتے ہیں وہ سچا ہے، اور پھر ہمارے جو ایکشنز ہیں، ہمارے جو اعمال ہیں، اگر وہ بھی سچے ہیں، سب خالص اللہ کی رضا کے لیے، یعنی توحید پر ہیں ہم سب، تو پھر ان لوگوں کو فائدہ پہنچے گا. اور جن کے قول میں اور جن کے عمل میں کوئی تضاد نہ ہو، منافق نہ ہو. یاد رکھیں، منافقوں کو نہیں، جو سچے ہیں دل سے، زبان سے اور قول سے اور فعل سے، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کے لیے جنات ہیں جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی بھی وہاں سے نکالے نہیں جائیں گے. اب ادا کا مطلب ہے ہمیشہ وہیں رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہوگا اور وہ اللہ سے راضی ہوں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہنے یہ بہت بڑی کامیابی، گریٹسٹ بلیسنگ جو کسی کو مل سکتا ہے، کہ ابھی سے ان کو یہ مل گئی ہے خوشخبری کہ ہم نے جنت میں انشاءاللہ جانا ہے. میں نے اور آپ نے بھی انشاءاللہ ہم نے جانا ہے، اور ہم نے ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہنا ہے. آخری آیت ہے الحمدللہ، للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وہو علی کل شیء قدیر. للہ ملک السماوات، to Allah belongs السماوات والارض، the ملک، للہ ملک، to Allah belongs the dominion، the authority، ملکیت، السماوات والارض of the skies and the earth، وما فیہن and whatever is within them. اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی یا ملک آسمانوں اور زمین. ملکیت بادشاہی ہے یا ملکیت ہے آسمانوں کی اور زمین کی اور جو کچھ ان میں ہے. ما فیہن، یہ ہم کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں اس آیات کو اور اس آیت کو، اور اس آیت کو میرے خیال ہے کہ اب تک آپ سب کو بھی میمورائز ہو جانا چاہیے. ہم سب کو میمورائز ہو جانا چاہیے. للہ ملک السماوات والارض، یہ تو ہمیں معلوم ہے کہ جو کچھ ہے یہ ہماری ہماری توحید کی ایک ری ایفرمیشن ہے، ری ایٹریشن ہے. ہم کنفرم کرتے ہیں کہ اللہ ہی ہے جس نے ہر چیز کی، جو خالق ہے ہر چیز کا. اللہ ہی ہے جس کو کنٹرول ہے، جس کی ملکیت ہے، جو ہر چیز پہ ہر افیئر کو کنٹرول کرتا ہے. وہ رب ہے
ہے اور وہی کیپیبل ہے, وہی سب کچھ کرنے کے قابل ہے. اسی لیے ہر چیز اور ایوری تھنگ اینڈ ایوری ون, جو بھی چیز ہے, چیزیں بھی اور لوگ بھی اور کریچرز بھی, سب صرف اللہ کی ملکیت ہے, اللہ کی اتھارٹی کے اندر آتے ہیں. اور اللہ کی جو ول ہے, اللہ کی جو مشیت ہے, اللہ کا جو ارادہ ہے اور اللہ کا جو پاور ہے, اس سب کے انڈر ہم کنٹرول میں ہے. There is no one like him, لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ. یہ بھی ہم کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کوئی چیز بھی اللہ تعالیٰ سے مقابلہ نہیں ہے, کوئی ریزمبل بھی نہیں کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا کوئی رائیول نہیں ہے, کوئی اس کے ساتھ دشمنی کسی کی, مطلب رائیول مطلب کوئی پارٹنر, ایسا کوئی اپوزنگ چیز نہیں ہے, کوئی رائیول نہیں, کوئی اپوز کرنے والا نہیں ہے اللہ کے ساتھ. کوئی اینسیسٹر نہیں ہے, کوئی باپ دادا نہیں ہے, کوئی پروجنی نہیں ہے, کوئی اولاد نہیں ہے, کوئی بیٹا نہیں ہے, کوئی وائف نہیں ہے, کوئی پارٹنر نہیں ہے. یہ سب چیزیں بہت کلیئر ہیں کہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اللہ الصمد, بس یہ یاد رکھیں. So there is no Rabb and there is no Ilah besides him. لوگ کرتے ہیں, انہوں نے اپنے ارباب بھی بنائے ہوئے, انہوں نے اپنے الہ بھی بنائے ہوئے, انہوں نے اپنے خدا بھی بنائے ہوئے, لوگوں کو بھی سجدے کرتے ہیں, لوگوں کی باتیں مانتے ہیں, لوگوں کی قبروں پہ جاتے ہیں, لوگوں سے دعائیں مانگتے ہیں, اور سب ایسے کام کرتے ہیں شرک, جو کہ اللہ تعالیٰ نے کہیں سے بھی ایکسیپٹ نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ جو لوگ شرک کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں توبہ کرنے کی توفیق دے, کیونکہ ایک دفعہ ہم چلے گئے اس دنیا سے, ہماری یہ سانس رک گئی. ابھی ہم کلاس سے پہلے بات کر رہے تھے کہ ایچ اینڈ ایوری ہارٹ بیٹ, ہماری دل کی دھڑکن, ایچ دھڑکن ہم کو موت کے قریب لے جا رہی ہے, موت سے دور نہیں لے جا رہی. آپ سب یہ بات ماننا ہی پڑے گا. ہر دھڑکن کے ساتھ ہم کدھر جا رہے ہیں, موت کے قریب جا رہے ہیں. گھڑی ٹک رہی ہے, ٹک ٹاک کر رہی ہے گھڑی, اور یہ ٹائم جو ہے یہ فلیٹ کر رہا ہے, دوڑ رہا ہے ٹائم. اور ہر ٹائم کے دوڑنے سے, بھاگنے سے ہم اس ٹائم کو تھو نہیں کر سکتے, ہم اس ٹائم کو فریز نہیں کر سکتے کہ چلو ابھی فریز کر کے رکھ لیں, آج ہم فریزر میں ڈال لیں گے تو ہم اس کو تھوڑے دن بعد یوز کریں گے. کوئی نہیں کر سکتا. ایک گھڑی چلی گئی, وہ چلی گئی. کلاس سے پہلے کا ٹائم ڈیفرنٹ تھا, کلاس کا ٹائم ختم ہوا وہ ڈیفرنٹ ہے. یہ وقت دوبارہ نہیں آئے گا, ایک سیکنڈ, ایک گھڑی دوبارہ نہیں آئے گی. تو ہر دھڑکن کے ساتھ ہم موت کے قریب جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق دے کہ ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں ہم ان کی معافی مانگ لیں, ہم توبہ کر لیں. اللہ تعالیٰ رمضان کا مہینہ آ گیا, الحمدللہ ہم نے یہ سورہ ختم کر لی رمضان سے پہلے. یہی میرا بہت دنوں سے ٹارگٹ تھا, اور میں جب دیکھتی تھی مجھے لگتا تھا نہیں اتنا لمبی ایکسپلینیشنز ہیں, I won't be able to. الحمدللہ اللہ نے سب آسان کر دیا. تو ہمارے یہ ختم ہو گیا آج, اور اللہ تعالیٰ رمضان میں ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اللہ کے احکام کی پابندی کر سکیں, اور ہم اللہ کی ڈس اوبیڈینس سے, نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا سکیں. اللہ ہی بچانے والا ہے. شیطان سے تو چینڈ ہوں گے, جنت کے دروازے کھلے ہوں گے, دوزخ کے دروازے بند ہوں گے. تو یہ سب سے بیسٹ ٹائم ہے کہ ہم رمضان کا بیسٹ فائدہ اٹھائیں. رمضان کے بارے میں ایک لاسٹ ایئر شاید میں نے کیا تھا یا اس سے پہلے کیا تھا, یاد نہیں ہے. ایک اس طرح کا, ایک تو فک آف فاسٹنگ ہے نا, آپ چاہیں تو اس کو بھی میں دوبارہ سے لگا دوں, آپ کے گروپ پہ جو نئے لوگ ہیں وہ بھی سن سکتے ہیں. وہ فک آف فاسٹنگ ہے, کیا چیز سے روزہ ٹوٹتا ہے, کیا نہیں ہوتا, اللہ نے کیا احکام دیے, وہ سب ہے. دوسرا ایک میں نے کیا تھا کہ ہاؤ ٹو میک اے فارچون دس رمضان, اس ٹائپ کا کچھ تھا. تو وہ بھی ہے, آپ کہیں تو میں اس کو بھی لگا دوں, وہ بھی پرانا ہے, یہ بھی پرانا ہے, تو اس کو میں لگا دوں. اس دفعہ اس کو میں نے ریوائز بھی کیا تھا, جب ابھی سنڈے کو جو میرا ایونٹ تھا تو اس میں آسیہ کا میں بہت تھینکفل ہوں, آسیہ آئی تھی اٹینڈ کرنے کے لیے. باقی میں نے کسی اور کو دیکھا نہیں جو میری اسٹوڈنٹس میں سے کوئی تھا. تو لیکن اس میں یہ کہ میں نے اس کو ریوائز کیا, کیونکہ یہ نیو مسلمس کے لیے بہت سارا تھا, تو پورا ایک تو انگلش میں تھا اور اوپر سے کچھ میں نے اس میں ایڈ کر لی تھی. لیکن وہ ایک اچھا ہے, آپ چاہیں تو میں آپ اگر آپ بولیں گے تو میں لگا دوں گی, ورنہ ضرورت نہیں ہے لگانے کی. تو فک آف فاسٹنگ بھی, اور وہ ہاؤ ٹو میک اے فارچون ان رمضان وہ بھی ہے. سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں پلیز. لیکن ہم تھرسڈے کو انشاءاللہ مل رہے ہیں, میں نے آپ کو لکھ کر بھی بھیج دیا تھا کہ تھرسڈے کو ہم یہ کریں گے سورہ مائدہ سے آپ لوگوں نے جو لیسن سیکھے ہیں, جو چیز آپ کو پسند آئی ہے. میں نے لیسنز کا لفظ نہیں یوز کیا, لیکن میں سمجھ رہی ہوں کہ آپ انڈرسٹینڈ کریں گے مقصد ہی کیا ہوتا ہے ہمارا اس کلاس کا, کہ ہم لیسنز لرن کریں. تو اسی لیے آپ جب دیکھیں گے, آپ تھرسڈے کو انشاءاللہ جب آپ دیکھیں گے سورہ مائدہ میں آپ کو کون سی آیت, کون سی 2 آیتیں سب سے زیادہ پسند آئی ہیں. پسند آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خوبصورت آیت ہے, اس کا مطلب یہ کہ آپ کو اس میں سے کیا چیز اچھی لگی, کیا چیز آپ اس میں کوئی لیسن ڈرائیو کر سکتے ہیں. تو پلیز کم آن تھرسڈے, جو آ سکتے ہیں وہ آ جائیں, جو نہیں آ سکتے ہیں وہ پلیز لکھ کے بھیج دیں, کسی اور کو دے دیں کہ میری طرف سے یہ پڑھ دیں. تو لیٹس ہیو اے ڈسکشن آن تھرسڈے انشاءاللہ, اور تھرسڈے کے دن ہم یہ سب کریں گے. اور پھر اس کے بعد کوئی اور, اگر آپ لوگوں کو بات یاد آ رہی ہوگی, رمضان سے متعلق کوئی سوال ہو یا کسی چیز سے بھی متعلق کوئی سوال ہو, تو انشاءاللہ ابھی میں آپ کے لیے ہاؤس اوپن کرتی ہوں. we still have some time. اور رمضان کا بھی جو ہے انشاءاللہ تھرسڈے کو بھی جو آپ کے کویسچنز ہوں گے انشاءاللہ وہ بھی پھر میں ایڈریس کروں گی انشاءاللہ. سبحانک اللہ
सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अन्ता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। प्लीज अब आप सवाल पूछिए। जी नसरीन, मेरा एक सवाल तो नहीं है, मगर ये अभी हमने आयत नंबर 114 में पढ़ा है, वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन। हाँ तो ये अल्लाह ताला के नाम से इसको मतलब रज़ाक से रिलेटेड हाँ है ये? हाँ हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। देखें कैसी मैंने अपने लिए एक अपना एक चुना हुआ है, एक मेरे लिए। जज़ाकल्लाह नसरीन, आप ये इस आयत का पढ़ रही थी और मेरे आंखों से आंसू बह रहे थे, पता नहीं क्यों उस आयत पे मुझे क्या हमने हुआ। रज़ाक नहीं किया ना, वेरी नहीं गुड। किया, हमने नहीं किया। देखें मेरे उससे बिल्कुल मेरे दिमाग से निकल गया, लेकिन देखें इंशाल्लाह ताला। तो अब क्या इंशाअल्लाह। करें, अब हम थर्सडे को रज़ाक करें या हम थर्सडे को अपना ये कर लें डिस्कशन, और रज़ाक मैं फिर किसी और वक्त कर लूं ईद के बाद, या कि हम एक दिन आप एक ये कर सकती है ना, सॉरी आपकी जी बात काट रही हूँ, कि आप रज़ाक के बारे में आप हमें लिख के भेज दें तो हमें उतार लेंगे अपने पास जो भी हमें लिखना होगा। को मजा नहीं आता यार, लिखूंगी हाँ, तो। मजा नहीं आता है, खैर ये तो है। अच्छा दूसरा ये कर सकते हैं, जैसे पहले मैंने सोचा था कि थर्सडे को हमारी क्लासेस खत्म होंगी, सो वी कैन हैव जी जस्ट वन मोर क्लास नेक्स्ट ट्यूसडे को, जो कि नेक्स्ट क्लास ये होगी कि मतलब वो हम ट्यूसडे के दिन हम सिर्फ एक छोटी सी चीज कर लेना। तो ये भी हो सकता है कि हम ये जो टेस्ट, लेकिन क्योंकि फिर इतना भी छोटी क्लास रखना जरा मुश्किल होता है। आप बताइए क्या करना चाहते हैं, आप लोग मुझे लिख कर भेज दें ताकि मैं अकॉर्डिंगली करूं थर्सडे को हम क्या करें, और फिर हम नेक्स्ट ट्यूसडे को क्लास रखें या नहीं रखें। रखना चाहें तो रख सकते हैं, बिकॉज उसमें कोई प्रेपरेशन खास नहीं होगी। देखिए आप बता दें। थर्सडे को अगर आप क्लास रखेंगी तो खाली रज़ाक में इतना टाइम तो नहीं लगेगा मेरे चलिए ख्याल से, ठीक है ऐसे कर लेते है हैं। ना? वी विल स्टार्ट विद अर्रज़ाक, वी विल डू। आप बाकी लोगों से भी पूछ लें। ठीक है, और फिर आप सब अपने लिख लिख के ले आए ताकि फिर आप लोग उस वक्त कंट्रीब्यूट कर लें टू द जी, डिस्कशन, आपको क्या पसंद। गुड, दैट्स अ गुड आइडिया। और अगर 5-10 मिनट आगे चले गए नेवर माइंड। कोई बात नहीं, कोई बात। चलें, और किसी का कोई क्वेश्चन या कोई ओपिनियन, कोई कमेंट, प्लीज प्लीज, द हाउस इज ओपन। और अभी हमारे पास है टाइम, 15 मिनट है। आप 15 मिनट, मतलब टाइम तो खत्म हो जाता है 12 बजे। मैंने तो आपसे प्रॉमिस किया था कि 11 से 12, 12 के बाद मैं लेट नहीं करूंगी, लेकिन हर दफा हमारा 12-10 तो हो ही जाते हैं। तो अगर आप 12 तक आप पूछना चाहें तो 12 तक कुछ पूछ लें, अगर और ज्यादा पूछना है तो वी विल गो अप टू 10 past 12। चलिए प्लीज क्वेश्चंस। जीनत ने कुछ भेजा है, जीनत ने क्या कहा है, जीनत ने क्या लिखा मुझे है? एक सवाल करना है आपसे। जी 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 बोलें नफीसा। वो इफ्तार रोजे बांधने का टाइम आप उसको जरा बता दें प्लीज। रोजा क्या स्टार्ट रोजा करने का टाइम, टाइम? फास्टिंग टाइमिंग। यस। देखिए ये जो लिखते हैं ना कि 10 मिनट पहले, इसमें कोई तुक नहीं है। 10 मिनट पहले रोकने की कोई जरूरत नहीं, 5 मिनट पहले रोकने की कोई जरूरत नहीं है। सहाबा से ये मतलब उनके बारे में है कि वो कहते, मुझे मेरे फर्स्ट टीचर थे ना शरिया के, उन्होंने ये बताया कि जब सहाबा मस्जिद की तरफ जा रहे थे, जब अजान होती थी, जब मतलब नमाज की अजान हो रही है, तो वो अजान हो रही थी, नॉट द इकामा, लेकिन अजान हो रही है, और वो कहते थे कि हम खजूर खाते खाते पानी पीते पीते हम जा रहे होते थे मस्जिद की तरफ। तो जब इस तरह वो तो करते थे तो फिर हम किस लिए 10 मिनट पहले करते? शियाओं का 10 मिनट पहले हम उससे कहें नहीं एहतियातन। भाई क्यों एहतियात, जब हमारे पास उस वक्त तो घड़ियां भी नहीं थी, अब तो हमारे पास टाइमिंग है। हम लोग सिर्फ ये करते हैं, हमारे घर में हम लोगों ने ये चेक किया कि चूंकि हमारा घर भी थोड़ा पहाड़ी के ऊपर है, इसमें ये होता है कि जब हम पहाड़ के ऊपर है, दैट मीन्स कि हमारे पास जब सूरज तुलू या गुरूब होता है तो उसका टाइम थोड़ा सा 1-2 मिनट हम उसकी वजह से इख्तियार करते हैं। मेरे बेटा और वो लोग नहीं करते, वो लोग ठीक टाइम पे, उन्होंने कहा कैलकुलेटेड है। लेकिन हम लोगों का ये कि मैं और मेरे हस्बैंड जो है हम 2 मिनट्स रुक जाते हैं। हम रोज इसी तरह खोलते हैं, और हम उनके घर पे होते हैं तो भी हम रोजा खोलते हैं तो हम जरा 1 मिनट, 1.5 मिनट, 2 मिनट रुक जाते हैं। दैट इज ओनली, एहतियात इज ओनली दिस मच, नॉट 10 मिनट्स। क्लियर और है? अगर कभी देर से आंख खुले और अजान शुरू हो जाए तो आप पानी पी सकते हैं ना? नहीं, अगर एक दफा अजान स्टार्ट हो गई तो फिर आप बस रुक जाना है। ओके। तो ऐसा नहीं करें, बस अलार्म रखें। और प्लीज देखें, नहीं, ये कभी समटाइम अगर हो जाए तो कहते हैं पानी पी सकते हैं, यही मुझे पूछना था ना। नहीं, अभी अल्हम्दुलिल्लाह कभी मतलब इंसान हो भी सकता है ना। अगर स्टार्ट हो गई अजान तो आपके जो हाथ में अगर ग्लास है, आपने पी रहे हैं, उसको अगर आपने जल्दी से खत्म करके रख दिया या 2 घूंट और ले लिए, उसमें कोई इतना मुजायका नहीं है। लेकिन अगर आपने शुरू नहीं किया और एकदम अजान की आवाज और आप ओके शुरू करेंगे, वो नहीं है। मतलब अच्छा, थोड़ी सी, अल्लाह अकबर हुआ तो खत्म।
हाँ बस, तो बस फिर बात जज़ाकल्लाह खैर, आपके मुंह में जज़ाकल्लाह। था और एकदम से अजान हुई तो आप वो जो घूंट पी रहे हैं उसको आप पी लें, बस ज्यादातर यही है। और बस तो जज़ाकल्लाह जिससे हम खैर। लोगों को टाइम का पेपर मिलता है नसरीन, उस हिसाब से ही बस हम सहरी और अफ्तारी का करें ना। जी जी, आपके फोन पे भी तो है, हर फोन पे फोन आजकल पे भी आ जाता है, जी बिल्कुल। जो नॉर्थ अमेरिका का है ना, जो क्योंकि इसमें जी बहुत जी। सारे मेथड्स होते हैं कैलकुलेशन के, मिडल ईस्ट का अलग है, इजिप्ट का अलग है, कराची का अलग है। जब हम यहाँ से जाते हैं इजिप्ट जाते हैं या सऊदी जाते हैं तो हम चेंज कर देते हैं ना, उसमें उम्मुल कुरा का जी। डाल देते हैं, उसमें इजिप्ट का डाल देते हैं, पाकिस्तान जाते हैं तो कराची यूनिवर्सिटी का डाल देते हैं। लेकिन अमेरिका और कनाडा के लिए जो है वो जो हमारा इस्ना का होता है, इस्लामिक सर्विसेज ऑफ नॉर्थ अमेरिका, उसके अकॉर्डिंगली तो आप चेक कर लें कि आपके कैलकुलेशन मेथड आपके फोन पे कौन सा है, वो बना आप करें। जज़ाकल्लाह। और कोई सवाल प्लीज, सिर्फ रमजान नहीं, जो भी सवाल हो प्लीज। जीनत आपने कुछ टेक्स्ट किया है, मुझे दिखा। हाँ, मैंने आपको ये टेक्स्ट किया कि आप अभी बोल रही थी ना कि रमज़ान के हिसाब से आपके पास कुछ है तो वो पोस्ट कर दीजिएगा प्लीज़। द फिक ऑफ फास्टिंग भी कर दूंगी और वो जो हाउ टू मेक अ फॉर्च्यून वो भी कर दूंगी। हाँ, वो दोनों कर दीजिएगा प्लीज़। दोनों पुराने हैं, लेकिन दोनों मतलब वैलिड हैं। जी, ज़रूर। थैंक यू। थैंक यू सो मच। और कोई? सब खैरियत, सब ठीक ठाक? तो दुआ में याद रखें। सी यू ऑन थर्सडे इंशाल्लाह। हम स्टार्ट करेंगे थर्सडे को विद द नेम अर्रज़ाक, उसको शॉर्ट से इंशा देंगे इंशाल्लाह। और फिर उसके बाद हम आप लोग सब अपने लिख कर लाएं ताकि आप उस वक्त जल्दी प्रेजेंट कर लें। सब लोग अपने लिए एक एक दो दो आयात चुन लें और उसके बारे में अगर आप खुद नहीं आ सकते किसी और को दे दें ताकि वो आपके लिए प्रेजेंट कर लें। ठीक है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर। इय्याकुम व इय्याकुम व इय्याकुम।